बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। जी अल्लाह पाक आपको ऐसे ही हंसता बसता मुस्कुराता रखे। हमारी तो सबके लिए दुआ होती है, अल्लाह पाक सबको खुश रखे, सबको सेहत वाली लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ आलू गोभी। तो जिसके लिए ये मेरे पास आलू गोभी है, यहाँ पे मेरे पास एक अदद प्याज है, एक अदद टमाटर, 2 से 3 अदद मेरे पास हरी मिर्ची है और 1 टेबल स्पून मेरे पास है अदरक लहसुन का पेस्ट। तो यहाँ पे ऑयल जो है वो मैंने अच्छे से गर्म कर लिया है। अब मैं इसमें डाल देती हूँ प्याज को हम अच्छे से फ्राई करेंगे। जब इसका लाइट ब्राउन कलर आ जाएगा तो फिर हम इसमें अदरक लहसुन का जो पेस्ट है वो ऐड कर दूँगी। प्याज यहाँ पे लाइट ब्राउन हो चुके हैं। अब मैं इसमें ऐड कर देती हूँ अदरक लहसुन का पेस्ट। इसको भी मैं अच्छे से फ्राई कर लेती हूँ। अदरक लहसुन का जो कच्चापन होता है उसको हमने ख़त्म करना होता है, उसको अच्छे से फ्राई करना चाहिए। जी यहाँ पे अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। तो अब मैं इसमें डाल देती हूँ टमाटर और जी यहाँ पे टमाटर और हरी मिर्ची जो है वो भी फ्राई हो चुकी हैं। तो अब मैं इसमें डाल देती हूँ आलू गोभी। इनको भी अच्छे से फ्राई कर लेते हैं माशाल्लाह से। जी अगर फ्राई करके बनाएं आलू गोभी तो बहुत मज़ेदार बनती हैं। जी आलू गोभी जो है वो 1 मिनट के लिए इनको मैं और फ्राई करूँगी। जी फ्राई हो चुके हैं। अब मैं इसमें ऐड कर देती हूँ स्पाइसेस में मेरे पास है ये एक हाफ़ चम्मच मेरे पास हल्दी है, हाफ़ चम्मच ही मेरे पास लाल मिर्च है, हाफ़ चम्मच मेरे पास ये है सूखा धनिया, हाफ़ चम्मच है मेरे पास ये काली मिर्च, हाफ़ चम्मच गरम मसाला और 1 टीस्पून ही मेरे पास है ये नमक। स्पाइसेस मैंने इसमें ऐड कर दिए हैं। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं हम और इनकी अच्छे से भुनाई करनी है हमने।
مسالے کی بنائی جو ہے وہ میں کر رہی ہوں. تو اس کے بعد ہم اس میں پانی لگا دیں گے تاکہ جو آلو گوبھی ہیں وہ اچھے سے گل جائیں. جی تقریباً 1 کپ گلاس میں اس میں پانی لگا دیتی ہوں اور اوپر سے میں اس کو کر دیتی ہوں کور تاکہ آلو گوبھی جو ہے وہ اچھے سے گل جائیں. جی بوائل آ چکے ہیں تو اب جو کور ہے اس کو میں اوپر سے ہٹا دوں گی. آلو جی اچھے سے گل چکے ہیں. اب یہ تھوڑا سا پانی ہے تو یہ بھی ڈرائی ہو جاتا ہے تو پھر اس کے بعد ہم جو اس کی بنائی ہے وہ کریں گے. پانی جی بالکل ڈرائی ہو چکے ہیں تو آئل بھی سیپریٹ ہو گیا ہے. اگر ہانڈی میں آئل یا گھی زیادہ ہو جائے تو ضائع نہیں ہوتا وہ اس کو اتار لینا چاہیے. اگر شوربے والی ہانڈی ہے تو جب بھنائی کر لیتے ہیں تو بھنائی کے دوران بھی ہم اس کا گھی اتار سکتے ہیں. زیادہ چمچہ میں اس میں نہیں چلاؤں گی ورنہ کہ یہ گوبھی ہے بالکل نظر ہی نہیں آ رہا ہے. گوبھی جو ہے وہ ریڈی ہو چکی ہے تو اب میں فلیم کو کر دیتی ہوں آف اور اس کو اب میں کر لیتی ہوں ڈش آؤٹ کر کے اس کی فائنل لک جو ہے وہ میں آپ سے پھر شیئر کرتی ہوں. یہ ہے جی فائنل لک. اوپر میں نے اس کے دھنیا بھی ڈال دی ہے ماشاء اللہ سے. جی بہت مزیدار بنی ہے. فرائی کر کے آپ اگر گوبھی بنائیں گے نا اس طریقے سے تو بہت مزیدار بنے گی. تو آپ لوگ بھی ضرور ٹرائی کریے گا. ملتی ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. میری چینل کو لائک شیئر سبسکرائب بھی لازمی کریے گا.